बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानमान साज शहज़ादी। ज़ाहिद पब्लिशर्स में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात 7वीं पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक नंबर 11 मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान पढ़ेंगे। हासिलात तअल्लुम। इस सबक की तकमील के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो सबक या कहानी वगैरह को सुनकर सवालात के ज़ुबानी जवाब दे सकें, सबक का मतन सुनकर मालूमात हासिल कर सकें और सवालात के जवाब दे सकें, इबारत सुनकर अहम नकात और ख़ुलासा हासिल कर सकें, दौरान गुफ्तगू मालूमात के तबादले में अपनी राय शामिल कर सकें, गरोही मुतलाज़म अल्फाज इस्तेमाल कर सकें, अल्फाज के इंतखाब में लुग़त और थेसार्स का इस्तेमाल कर सकें, इबारत नसर पढ़कर इसमें मौजूद मालूमात और तसव्वुरात हासिल कर सकें, तख़लीस नवीसी कर सकें। दरसी कुतुब और दीगर कुतुब में पेश किया गया मतन पढ़कर मालूमात और इत्लाक़ी नवीयत के सवालात के जवाबात दे सकें। कम अज़ कम 250 अल्फाज पर मबनी मज़मून लिख सकें। सोचें और बताएं। कोई से 3 मशहूर मुसलमान साइंसदानों के नाम और इनकी इजादात के बारे में बताएं। मज़ीद जानें, एडिसन बहुत बड़ा मुजद्दिद था। इसने तकरीबन 1000 से ज़ायद चीज़ें ईजाद की। ख़ास अल्फाज तस्ख़ीर, अफसूदगी, मंसूबा, सालमियत, मुस्तराब, मोहसन। 28 मई 1998 पाकिस्तान की तारीख़ का अहम दिन है। इस दिन डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की क़यादत में पाकिस्तान के जौहरी साइंसदानों ने चांगी के मुकाम पर एटमी धमाके किए। इस तरह पाकिस्तान का दफ़ा नाकाबिले तस्ख़ीर हो गया। पाकिस्तान दुनिया में 7वीं और इस्लामी ममालिक में पहली एटमी ताकत बन गया। इस दिन की याद में हम हर साल 28 मई को यौम तकबीर मनाते हैं। अलावा अज़ गौरी, बैलिस्टिक, बख्तर शिकन, एंटी टैंक और गाइड जैसी मिसाइल टेक्नोलॉजी का सेहरा भी डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के सर है। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान 1 अप्रैल 1936 में हिंदुस्तान की रियासत भोपाल में पैदा हुए। आपके वालिद अब्दुल गफ़ूर ख़ान एक स्कूल में मदरस थे। इब्तदाई तालीम भोपाल से हासिल की और 1952 में हमीदिया हाई स्कूल भोपाल से मैट्रिक पास किया। इसके बाद आप पाकिस्तान चले आए। यहाँ आपने डीजे साइंस कॉलेज कराची से बीएससी की। कुछ अरसे के बाद जर्मनी चले गए। 1963 में बर्लिन टेक्निकल यूनिवर्सिटी से मेटलर्जिकल का डिप्लोमा किया। 1967 में टेक्निकल यूनिवर्सिटी डिफ़ॉल्ट हाईलैंड से फ़िज़िकल मेटलर्जिकल टेक्नोलॉजी में एमएससी किया। एमएससी करने के बाद आपने पीएचडी में दाखिला ले लिया, लेकिन इसी दौरान आप नाइजीरिया के एक यूनिवर्सिटी से अच्छी तनख्वाह पर लेक्चरशिप की पेशकश हुई। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान ने मुलाज़मत की खातिर पीएचडी छोड़ने का फ़ैसला किया, मगर अपने निगरान डॉक्टर स्टार्क के कहने पर मुलाज़मत का इरादा तर्क करते हुए पीएचडी को जारी रखा। जून 1972 में लियोन यूनिवर्सिटी से पीएचडी मुकम्मल की। दौरान तालीम ही आपकी सलाहियत के जौहर खुलकर सामने आए थे। तालीम से फ़राग़त के साथ ही आपने नीदरलैंड के सबसे मशहूर जौहरी प्लांट में काम शुरू किया। यहाँ आप तकरीबन 4 साल तक यूरेनियम अफसूदगी पर काम करते रहे। 1974 में भारत ने पहला एटमी धमाका किया। यह धमाका पाकिस्तान की सालमियत के लिए एक वाज़िया ख़तरा था। इस खतरे से बचने का सिर्फ़ एक ही तरीका था कि पाकिस्तान एटमी बम बनाता। पाकिस्तान के हुक्मरान इस मामले में बड़े फ़िक्रमंद थे, चूँकि एक संजीदा और मुश्किल काम था। वसाइल की कमी की वजह से और माहिरीन की मौजूदगी ना होने की वजह थी।
دوسری طرف بھارتی ایٹمی دھماکوں نے ہالینڈ میں مقیم ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو مضطرب کر دیا تھا۔ آپ کو اس بات پر پوری طرح احساس تھا کہ ایٹمی طاقت بن کر دشمن پاکستان کے لیے بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے۔ اب صرف پاکستان ایٹمی بم بنا کر ہی اس پر قابو پا سکتا ہے۔ آپ نے اس وقت وزیر اعظم پاکستان ذوالفقار علی بھٹو کو خط لکھا کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے لیے اپنی خدمات پیش کر سکتے ہیں۔ دسمبر 1974 میں بھٹو صاحب اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے درمیان ملاقات ہوئی۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے انہیں یورینیم کی افزودگی اور ایٹمی بم بنانے کے طریقہ کار سے آگاہ کیا۔ بھٹو صاحب نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے منصوبے سے اتفاق کیا اور پروجیکٹ کی منظوری دے دی۔ اس منصوبے کا آغاز اسلام آباد ایئرپورٹ کے قریب بنی بیرکس میں ہوا۔ اپریل 1976 میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستان کی درخواست پر پاکستان واپس تشریف لے آئے۔ یہاں آ کر آپ نے منصوبہ کی ذمہ داری لے لی۔ آپ نے اس کام کے لیے کوہورٹ اور واہ میں لیبارٹریاں تیار کروائیں۔ ابتدا میں لوگ اس منصوبے کا مذاق اڑا رہے تھے۔ بعض ماہرین کہتے تھے کہ دہی سے مکھن نکالنے والی ٹیکنالوجی سے ایٹم بم نہیں بنائے جا سکتے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ان کی باتوں کو کوئی پرواہ نہ کی۔ آپ دل جمی اور لگن اور مستقل مزاجی کے ساتھ محنت کرتے رہے۔ آپ کی ٹیم نے آپ کا بھرپور ساتھ دیا۔ بھٹو صاحب کے بعد جنرل ضیاء الحق کی حکومت بھی ایٹمی منصوبہ پوری رفتار سے جاری رکھا۔ بالآخر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی قیادت میں ٹیم کی جدوجہد رنگ لے آئی اور 1983 میں اتنا یورینیم تیار کیا گیا جس سے ایٹمی بم بنایا جا سکتا ہے۔ اس طرح 7 برس کی مختصر مدت میں آپ نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنا دیا۔ گو کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی بنیادی شہرت ایک جوہری سائنسدان کی ہے، لیکن آپ ایک ہمہ گیر شخصیت تھے۔ آپ ایک راست فکر مسلمان اور درد دل رکھنے والے انسان تھے۔ اسلام اور پاکستان سے محبت آپ میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ آپ خود نماز روزے کے پابند تھے، عالم اسلام کے حالات پر گہری نظر رکھتے تھے۔ اپنے کالموں میں کشمیر، فلسطین، بوسنیا کے مظلوم مسلمانوں کے حق میں آواز اٹھاتے تھے۔ آپ نے کئی رفاہی ادارے قائم کیے، معتدل تعلیمی اداروں کی بنیاد رکھی، کئی تعلیمی اداروں کی سرپرستی کی۔ تعلیم سے آپ کی دلچسپی کی وجہ سے پاکستان کی کئی جامعات نے آپ کو PhD کی ڈگری کی اعزازی ڈگریاں بھی دی ہیں۔ آپ زندگی کے آخری لمحات تک روزنامہ جنگ میں سحر ہونے تک کے عنوان سے تاریخ، سائنس، تصوف اور روزمرہ زندگی کے معاملات پر فکر انگیز کالم لکھتے رہے۔ حکومت پاکستان نے آپ کی خدمات کے صلے میں آپ کو 2 دفعہ نشان امتیاز اور 1 دفعہ ہلال امتیاز سے نوازا۔ 10 اکتوبر 2021 کو مختصر علالت کے بعد پاکستان کے یہ محسن انتقال کر گئے اور H8 اسلام آباد کے قبرستان میں اسود خاک ہوئے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے وطن عزیز کے دفاع اور سلامتی کے لیے بے مثال خدمات سر انجام دی ہیں۔ آپ نے پاکستان کے مستقبل محفوظ بنانے کے لیے اپنے مستقبل کو قربان کیا، پرکشش ملازمت چھوڑی اور آرام و راحت کی زندگی کو خیر بات کہا۔ پاکستان کو ایٹمی طاقت کے طور پر اقوام عالم میں نمایاں مقام دلانے والے ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہماری تاریخ کا ایک روشن باب ہیں۔ پاکستانی قوم آپ کے اس احسان کو کبھی نہیں بھول سکتی۔ ٹھہریں اور بتائیں، حکومت پاکستان نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو کن اعزازات سے نوازا ہے؟